गर्दनों को गिराने वालों को नहीं गिराया, वो तो अकड़ने वालों को गिराता है। इबलीस से गलती हुई थी, वो अकड़ गया, रांदाए दरगाह बन गया। सैयदना आदम से निस्यान हुआ था, वो गिर गड़े, अल्लाह के आगे गिड़गड़ाए, अल्लाह ने दोबारा मुकर्रबीन में शामिल फरमा दिया। हजरात गिरामी कदर जिंदगी के नशेबो फराज और जिंदगी के अरूज व ज़वाल में गुनाहगार की निगाह अगर होती है, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आने वाली रहमतों के ऊपर होती है। गुनाहगार इंसान अल्लाह के सामने जब गिड़गड़ाता है, अल्लाह जिंदगी की तंगियों को दूर फरमा देते हैं। हजरात गिरामी कदर इस हवाले से एक वाक़या बयान करके आखिरी नुक्ते को बयान करूंगा। ग़ज़वा तबूक में पीछे रहने वाले 3 मुसलमान जो थे, क्या हुआ उनके साथ? उनके बाइकआउट को किया गया, उनकी बीवियों को भी उनसे अलग कर दिया गया, उनको उनके घरों के अंदर सॉलिटरी कन्फाइनमेंट का जो था उनके ऊपर जो था उसको लागू कर दिया गया, उनको एहसास तन्हाई के अंदर और कैद तन्हाई के अंदर धकेला गया, मुसलमान मुआशरे के अंदर उनका बाइकआउट किया गया। हजरात गिरामी के अंदर वो रोते रहे, वो गिड़ाते रहे, अल्लाह के आगे अपने आंसुओं को गिराते रहे। हजरात गिरामी के अंदर उन्होंने झूठे उधर को नहीं तराशा, उन्होंने झूठे बहाने को नहीं बनाया, उन्होंने किसी को धोखा देने की कोशिश नहीं की। वो मोमिन थे, मुसलमान थे, लेकिन उनसे गलती हो गई। वो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में भी नादम हुए। हजूर अलैहिस्सलाम के पास आके भी किसी उधर को नहीं तराशा, कहा पीछे रह गए, कुताही की वजह से पीछे रहे, गफलत की वजह से पीछे रहे। हजरात गिरामी के अंदर कई दिन तक आजमाइश होती रही, कई दिन तक तंबीह होती रही। हजरात गिरामी के अंदर फिर वो वक्त भी आया जब ऐलान तौबा को आसमान की बुलंदियों से फरमाया गया। जब ऐलान तौबा को कर दिया गया, वही जमीन जो उन पर तंग हो चुकी थी कुशादा हो गई, वही बीवियां जो उनसे अलहदा हो चुकी थी वापस पलट आई, वही दोस्त जो उनसे जुदा हो चुके थे अल्लाह ने वापस पलटा दिए। हजरात गिरामी कदर गुनाह जो होता है वो इंसान की जिंदगी में मुसीबत का सबब होता है, लेकिन जब इंसान गुनाहों के ऊपर नादिम होता है अल्लाह तबारक व तआला उसकी तंगी को दूर फरमा देता। और हजरात गिरामी कदर आखिरी बात, तंगी जो आती है, आफात समावी जो आती हैं, तकालीफ जो आती हैं, वो मुजरमों के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला के अज़ाब का कोड़ा बन के आती हैं। हजरात गिरामी का यकीन नहीं आता कौमे आद के ऊपर आंधियां क्यों आई, हजरात गिरामी कदर कौमे समूद के ऊपर चंगाड़ को क्यों मुसल्लत किया गया, कौमे मदियन को चीख से क्यों तबाह किया गया, कौमे सदूम के ऊपर पत्थरों की बारिश को क्यों बरसाया गया, कौमे फिरौन के ऊपर खून का अजाब क्यों आया, टिड्डियों का अजाब क्यों आया, मेंढकों का अजाब क्यों आया, जुओं का अजाब क्यों आया, सीलाब का अजाब क्यों आया। हजरात गिरामी कदर इसलिए कि वो मालिक कायनात के नाफरमान थे। कारून को उसके खजाने और चाबियों के समेत जमीन के अंदर क्यों दंसाया गया, इसलिए कि वो अल्लाह तबारक व तआला का नाफरमान था। हजरात गिरामी के जब अल्लाह तबारक व तआला अपने किसी फैसले को लागू कर देते हैं, जब अल्लाह तबारक व तआला अपना फैसला फरमा देते हैं तो उस वक्त फिर चीहो पुकार काम नहीं आती, उस वक्त इंसान का रजू इल्लाह काम नहीं आता। हजरात गिरामी कदर अल्लाह के अज़ाब के आ जाने के बाद, अल्लाह तबारक व तआला के फैसले के सादिर हो जाने के बाद फिर मुजरम को पनाह नहीं मिलती। हजरात गिरामी कदर जब सीलाब की धारों ने, जब समुंदर की लहरों ने फिरौन को उल्टाया, फिरौन ने नारे को लगाया, आमन्तु अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लज़ी आमनत बिही बनु इसराइल व अना मिनल मुस्लिमीन, कि मैं अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात के ऊपर ईमान लेके आया जिसके अलावा कोई भी परवरदिगार नहीं है, और उसके ऊपर बनी इसराइल के लोगों का इस ईमान है। आमन्तु अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लज़ी आमनत बिही बनु इसराइल व अना मिनल मुस्लिमीन, साथ ही ऐलान कर दिया अल्लाह मैं भी तेरा ताबेदार हूं। अल्लाह ने कहा आज के दिन तेरी ये तौबा तेरे किसी काम नहीं आएगी। फल यौमा नुनज्जीका बी बदनिका लितकूना लिमन खल्फक आया व इन्ना कसीरम मिनन नासी अन आयातिना लगाफिलून। लोग जो होते हैं उनका वजूद जमीन के ऊपर दफन हो जाता है मरने के बाद, लेकिन जालिम फिरौन मैं तेरे वजूद को जमीन के ऊपर दफन भी नहीं होने दूंगा, तेरे वजूद को बाकी रखूंगा और लोगों के सामने तुझे निशान इबरत बना दूंगा। लोग तेरी लाश को देख के सोचेंगे क्या ये वही शख्स था जो अपने आप को अल्लाह के मुकाबले के ऊपर रब कहा करता था। वमन यकुल मिनहुम इन्नी इलाहुम मिन दूनिही फज़ालिका नजदिही जहन्नम व कज़ालिका नजदि ज़ालिमीन। जिसने भी अपने आप को अल्लाह के सिवा इला कहा, अल्लाह तबारक व तआला ने उसके लिए जहन्नम को मुकद्दर फरमा दिया। और यही ठिकाना है उन लोगों का जिन लोगों ने जुल्म के अंदर और ज्यादती के अंदर हद-ए-इत्दाल से तजावुज किया। हज़रात गिरामी कदर बछड़े की पूजा करने वाले लोग
نشانہ بنے. اللہ نے اس بات کا اعلان فرما دیا ان الذین اتخذوا العجل سینالهم غضب من ربهم وذلۃ فی الحیاۃ الدنیا وکذالک نجزی المفترین. وہ لوگ جنہوں نے اللہ کو چھوڑ کر بچڑے کو اپنا معبود بنا لیا, سینالهم غضب من ربهم وذلۃ فی الحیاۃ الدنیا وکذالک نجزی المفترین. اللہ نے ان کے اوپر اپنے غضب کو مسلط کیا اور دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ذلت کا نشانہ بنا دیا. وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُفْتَرِينَ. اور اللہ ایسے ہی جھوٹوں کو سزا دیتے ہیں. تو حضرات گرامی قدر, ان سیلابوں کا مقابلہ انسان جو ہوتا ہے وہ در حقیقت صرف مادی وسائل کے ساتھ نہیں کر سکتا, مادی تدبیر کے ساتھ نہیں کر سکتا. زلزلوں کا مقابلہ انسان فکر سائنس اور ٹیکنالوجی کے ساتھ نہیں کر سکتا. اگر سائنس اور ٹیکنالوجی کے ذریعے آفات سماویہ کا مقابلہ کرنا ممکن اور یقینی ہوتا تو امریکہ کے اندر بڑے بڑے ٹوسٹر نہ آتے. اتنے بڑے بڑے ٹوسٹر آتے ہیں جو امریکہ کے اندر مضبوط گھروں کو اٹھا کے پرے پھینک دیتے ہیں. اتنے بڑے بڑے ٹوسٹر آتے ہیں جو بڑی بڑی بلڈنگوں کو اکھاڑ کے پرے پھینک دیتے ہیں. 200 کلومیٹر اور 250 کلومیٹر کے اوپر چلنے والی ہوا, کیا انسان اس کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ حضرات گرامی قدر, انسان ہے, جتنا مرضی طاقتور ہو جائے وہ اللہ کے غضب کا مقابلہ نہیں کر سکتا, اللہ کے عذاب کا مقابلہ نہیں کر سکتا, اللہ کی پکڑ کا مقابلہ نہیں کر سکتا. آزمائش کے مقابلے کے اوپر کیا ہونا چاہیے؟ صبر ہونا چاہیے, توکل ہونا چاہیے, دعا ہونی چاہیے. اور گناہگار کو کیا کرنا چاہیے؟ ذکر الہی, توبہ, استغفار اور انفاق فی سبیل اللہ, اور اللہ کی بارگاہ میں التجا اور آنسوؤں کو گرانا. اور مجرموں کو دیکھ کے کیا ہونا چاہیے؟ عبرت, اپنے آپ کی اصلاح, اور جو کام مجرموں نے کیا اس سے بچنے کا پختہ ارادہ. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صراط مستقیم کو پہ چلنے کی توفیق دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ واشهد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وکل محدثۃ بدعہ وکل بدعۃ ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار. حضرات گرامی قدر, اللہ تبارک و تعالی مدبر الامور ہیں اور متصرف فی الامور بھی ہیں. اللہ تبارک و تعالی کا تصرف کائنات کے چپے چپے پہ چلتا ہے, کائنات کے ذرے ذرے پہ چلتا ہے, اور غیر اللہ کا تصرف ایک مکھی کے اوپر بھی نہیں چلتا. جن معبودان باطل کو انسان اللہ کو چھوڑ کے پکارتا ہے, وہ مکھی بنانا تو بڑی دور کی بات ہے. مکھی اگر ان سے ڈاکہ ڈال کر ان کے کھانے میں سے کچھ لے اڑے تو اس کھانے کو واپس نہیں پلٹا سکتے. یہ تو حقیقت ہے ان معبودان باطل کی جن کو انسان اللہ کو چھوڑ کے پکارتا ہے, چاہے وہ شجر ہو, چاہے وہ حجر ہو, چاہے وہ بت ہو, چاہے وہ جن ہو, جو بھی ہو. غیر اللہ کی پرستش اور پوجا کی کوئی گنجائش موجود نہیں ہے. اللہ حاکم مطلق ہیں, اللہ حکم الحاکمین ہیں, اللہ مالک الملک ہیں, اللہ سریع الحساب ہیں, اللہ شدید العقاب ہیں. انسانوں کی زندگی میں توازن کو پیدا کرنے والے اللہ, اور انسانوں کی زندگی میں بگاڑ کو پیدا کرنے والے اللہ, امراض کو شفا میں تبدیل کرنے والے اللہ اور شفاؤں کو مرض میں تبدیل کرنے والے اللہ, گداگروں کو حاکم بنانے والے اللہ اور حاکموں کو گداگر بنانے والے اللہ, جیل کے قیدی کو تخت مصر پہ بٹھانے والے اللہ اور تخت مصر سے فرعون کو گھر کے آپ کرنے والے اللہ, قارون کو اپنے خزانے سمیت زمین کے اوپر دنسانے والے اللہ اور چیونٹیوں کو ان کے بلوں کے اندر رزق دینے والے اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کائنات کے اندر واحد وہ حاکم ہیں جن کے پاس عروج ہی عروج ہے, جن کی شان ہی شان ہے, جن کے پاس زوال نام کی کوئی چیز موجود نہیں ہے, جن کے پاس کمزوری نام کی کوئی چیز موجود نہیں. اللہ آپ ہی بزرگ و برتر ہیں, اللہ آپ ہی ملجا و ماوا ہیں, اللہ آپ ہی خالق حقیقی ہیں, اللہ آپ ہی مالک حقیقی ہیں, اللہ آپ ہی سانسوں کے مالک ہیں, اللہ آپ ہی دل کی دھڑکنوں کے مالک ہیں, اللہ آپ ہی پریشانیوں کو مٹانے والے ہیں, اللہ آپ ہی دکھوں کو دور فرمانے والے ہیں, اللہ آپ ہی انسانوں پہ فضل فرمانے والے ہیں, اللہ
آپ ہی رحمتوں کا نزول فرمانے والے ہیں، اللہ آپ ہی بنجر زمینوں کو زندہ فرمانے والے ہیں، اللہ آپ ہی سرسبز کھیتوں کو بنجر فرمانے والے ہیں، اللہ